अमरीकी सदर की हुकूमती अखराजात में जारी कटौतियां रोकने पर जज पर तनकीद। व्हाइट हाउस में एलन मस्क के हमरा मीडिया से गुफ्तगू में कहा, उम्मीद है अदालत निज़ाम हमें वो करने देगा जिसके लिए हम मुंतखब हुए हैं। बोले, एलन मस्क की टीम ने कई खराबियों की निशानदेही की है। अमरीकी आवाम के टैक्स की रकम के साथ फ्रॉड किया गया। यूएस एड में करप्शन साफ नजर आ रही है। एलन मस्क ने कहा, गैर जमहूरी ब्यूरोक्रेसी मुल्क के लिए मसाइल पैदा कर रही है। अमरीकी आवाम के टैक्स की रकम का गलत इस्तेमाल रोकेंगे। मुहाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद को गिरफ्तार कर लिया गया। आफाक अहमद को डिफेंस में रिहाइशगाह से 3 अजला की पुलिस ने गिरफ्तार किया। पुलिस के कहना है कोरंगी में मालबरदार गाड़ियों को जलाने का मुकदमा दर्ज किया गया था। आफाक अहमद के खिलाफ जलाओ घिराव की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। आफाक अहमद को जिला शर्की के थाना फैरोजाबाद मुंतकिल कर दिया गया। आफाक अहमद को आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया जाएगा। कराची में डंपर की टक्कर से एक और जान चली गई। हॉक्सपे रोड मुशर्रफ कॉलोनी के करीब डंपर ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल दिया। ड्राइवर फरार। 42 रोज के दौरान ट्रैफिक हादसात में जाम बहक अफराद की तादाद 102 हो गई। मुख्तलिफ इलाकों में 3 मालबरदार गाड़ियों और एक वाटर टैंकर को आग लगा दी गई। पुलिस ने 10 अफराद को हिरासत में लिया। गाड़ियां जलाने के वाकयात पर डंपर एंड ऑयल टैंकर एसोसिएशन का एहतजाज। कई घंटे कौमी शराह पर धरना दिया। सदर डंपर एसोसिएशन लियाकत महसूद का आफाक अहमद पर एफआईआर दर्ज करने का मुतालबा। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है गाड़ियां जलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए 72 घंटे की मोहलत दी है। गुज़िश्ता रोज डंपर की टक्कर से नौजवान की हलाकत के खिलाफ सखी हसन पर ताजरों का एहतजाज। हादसे में मोबाइल मार्केट का दुकानदार दानियल जाबहक हुआ था। नौ तामीर शुदा नेशनल स्टेडियम कराची की इफ्तिताही तकरीब। शानदार आतिशबाजी ने तकरीब को 4 चांद लगाए। लाइट शो ने रंग भर दिए। साहिर अली बग्गा ने अपनी परफॉर्मेंस से शायकीन का लहू गरमाया। गुलकारों की परफॉर्मेंस ने स्टेडियम के इफ्तिताह में लोगों को खूब एंटरटेन किया। कौमी टीम के खिलाड़ी भी स्टेज पर जलवागर हुए। लाहौर के बाद कराची में भी चैंपियंस ट्रॉफी जर्सी की रनुमाई की गई। तकरीब में चेयरमैन पीसीबी, गवर्नर, वजीर आला, मेयर कराची और वफाकी वजीर खालिद मकबूल समेत दीगर अहम शख्सियात शरीक हुई। उम्मीद है इफ्तिताही तकरीब की तरह कराची वाले मैच में भी आएंगे। कराची वालों से स्टेडियम ना आने का गिला रहता है। स्टार बल्लेबाज बाबर आजम की कराची क्राउड से गुफ्तगू। कहा, शायकीन से बहुत प्यार मिलता है, इन्हीं के लिए हम खेलते हैं। शाहीन आफरीदी ने भी कराची वालों का इफ्तिताही तकरीब में आने पर शुक्रिया अदा किया। कहा, इस तरह पूरे इवेंट में सपोर्ट चाहिए। कप्तान रिजवान ने कहा, स्टेडियम शानदार लग रहा है, उम्मीद है इवेंट भी खूबसूरत होगा। हारिस रऊफ बोले, पूरी कोशिश होती है कि शायकीन को एंटरटेन कर सके। शायकीन हर तरह की सूरत हाल में हमें सपोर्ट करते हैं। कराची स्टेडियम अपग्रेड करने वाले मजदूरों के लिए इस्तकबालिया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी मजदूरों के साथ घुल मिल गए, साथ खाना भी खाया। चेयरमैन ने मजदूरों की दिन रात मेहनत को सराहा। मजदूर कहते हैं स्टेडियम बनाने में बहुत मेहनत की, टीम ट्रॉफी जरूर जीते। चेयरमैन पीसीबी ने मजदूरों को कल के मैच देखने की दावत और टिकट्स दिए। कहा, जो दावा कर रहे थे स्टेडियम नहीं बन पाएगा वो हार चुके। तमाम मजदूर इस प्रोजेक्ट के हीरो हैं। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने कहा, भरोसा रखें, यकीन दिलाता हूं जितनी मेहनत आपने की उतनी मेहनत हम भी करेंगे। कोशिश है चैंपियंस ट्रॉफी हम ही जीतें। वज़ीर-ए-आज़म की दौरा मुत्तहिदा अरब अमीरात में अहम मुलाकातें। यूएई के सदर से मुलाकात, दो तरफा ताउन पर तबादला ख्याल। मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। इक़्तिसादी, तिजारती, तरक्की और दीगर शोबों में ताउन पर गौर। वज़ीर-ए-आज़म की नायब सदर मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम से भी मुलाकात। नायब सदर ने शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, हुर्रान पाकिस्तान कौमी इक़्तिसादी तब्दीली का मंसूबा है। चैलेंजेस के बावजूद हम मईशत में बेहतरी लाने में कामयाब हुए। पाकिस्तान में महंगाई 9 साल की कम तरीन सतह तक आ गई। वज़ीर-ए-आज़म ने आलमी रहनुमाओं के सामने फ़लस्तीनियों की हिमायत का आज़म दोहराया। कहा, मसला फ़लस्तीन का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मुमकिन है।
آزاد فلسطینی ریاست ہونی چاہیے جس کا دارالحکومت القدس شریف ہو۔ وزیراعظم 2 روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس پہنچ گئے۔ IMF وفد کی چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے ملاقات۔ اعلامیے کے مطابق چیف جسٹس نے وفد سے کہا پاکستان میں عدلیہ آزاد ہے، عدلیہ ایسے مشنز کے ساتھ براہ راست بات چیت کی عادی نہیں۔ محکمہ خزانہ کی درخواست پر وفد سے ملے، یہ ہمارا کام نہیں، آپ کو ساری تفصیل بتائیں۔ چیف جسٹس نے عدالتی کارکردگی بڑھانے کے لیے کوششوں کا جائزہ پیش کیا۔ جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے اہم آئینی پیش رفت اور اصلاحات پر روشنی ڈالی۔ صحافیوں سے گفتگو میں کہا IMF وفد معاہدوں کی پاسداری اور پراپرٹی حقوق پر جاننا چاہتا تھا۔ وفد نے پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس کے بارے میں تجاویز دیں۔ IMF وفد سے کہا جو آپ کہہ رہے ہیں وہ 2 طرفہ ہونا چاہیے۔ IMF وفد نے کہا ہم پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کا تحفظ چاہتے ہیں۔ چیف جسٹس نے وفد سے کہا ہمیں عدلیہ کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی جو ہم سے چاہتے ہیں وہ آرٹیکل 184(3) سے متعلق ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا خط ججز آئینی کمیٹی کو بھجوایا ہے، وہ طے کریں گے یہ معاملہ 184 کی شق 3 کے تحت آتا ہے، اسے آئینی بینچ نہیں دیکھنا ہے۔ چیف جسٹس پاکستان کی صحافیوں سے گفتگو، عدلیہ میں اختلافات ختم کرنے کے لیے اقدامات سے متعلق سوال پر کہا یہ معاملات پہلے سے چل رہے ہیں، ٹھیک ہونے میں وقت لگے گا۔ میں نے ججز سے کہا سسٹم چلنے دیں، سسٹم کو نہ روکیں، مجھے ججز لانے دیں۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب کو سپریم کورٹ لانے کا حامی ہوں، وہ ابھی بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی دوڑ میں شامل ہیں۔ خط لکھنے والے ججز کی وجہ سے ایک اہل جج سپریم کورٹ کا حصہ بننے سے رہ گیا۔ حکومت اور اپوزیشن سے عدالتی اصلاحات کے لیے ایجنڈا مانگا ہے۔ وزیراعظم اور اپوزیشن لیڈر کو سپریم کورٹ مدعو کیا ہے۔ وزیراعظم کو بذریعہ اٹارنی جنرل کہا اپنی ٹیم کے ساتھ آئیں۔ جوڈیشل کمیشن لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور یہاں پہ ججز جو ہے وہ ایلیویٹ ہوئے، تجویز اور یہ نقطہ اور یہ اصول طے کرنے والے مسٹر جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں۔ اسی اصول کو اگر پارلیمنٹ نے لیجسلیٹ کر دیا تو ہم تو بہت برے ہیں۔ جوڈیشل کمیشن میں ججز کی ووٹوں سے فیصلے ہو رہے ہیں۔ ججز کی تعیناتی اور تبادلوں کا پرانا اصول ہم نے تبدیل نہیں کیا۔ حکومت پر ہر چیز ڈال دی جاتی ہے، ہمیں گالیاں دینا آسان ہے۔ وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی پروگرام خبر میں گفتگو، کہا ججز نے سینیورٹی پر اپنی تجاویز دیں جس پر عمل کیا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ججز کی تعیناتی اور تبادلوں پر خود فارمولہ دیا تھا۔ حکومت نے تجویز کی بنیاد پر آئینی ترمیم کو دی تو یہ غلط کیسے ہو سکتی ہے؟ جمہوریت کو آگے بڑھنا ہے تو ہمیں عدلیہ کا احترام برقرار رکھنا ہوگا۔ جسٹس محسن اختر قیانی نے جو آج گفتگو کی یہ ان کی ذاتی رائے ہے۔ ریاست کے ستون تو رہی نہیں، ریاست تو اب ہوا میں ہے۔ عدلیہ، پارلیمنٹ، ایگزیکٹو سب کچھ کو کلیپس کر چکے ہیں۔ جسٹس محسن اختر قیانی کے CSS کے نتائج کیس میں ریمارکس، کہا پاکستان میں رہنا مستقل لڑائی ہے۔ پاکستانیوں کی یہ اچھی بات ہے کہ سسٹم سے لڑتے ہیں، 24-25 کروڑ میں سے زیادہ لڑتے ہیں اور کم ہی بچتے ہیں، لیکن میں نا امید نہیں ہوں۔ انہی نوجوانوں نے ملک کو سنبھالنا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی رولنگ، کہتے ہیں میڈیا پر دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب نے کہا ایگزیکٹو اور عدلیہ کو کلیپس کر گئی ہیں، کسی کو پارلیمان کے خلاف ایسا بیان دینے کا حق نہیں۔ جج صاحب کو پیغام بھجوا دیجئے، پارلیمان کے لیے الفاظ قابل قبول نہیں۔ Members of Parliament Salaries and Allowances Amendment Bill 2025 be passed. All those in favour of it, may say aye. All those against it, may say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, bill is passed. اراکین قومی اسمبلی کی تنخواہوں اور مراد میں اضافے کا بل کثرت رائے سے منظور۔ اپوزیشن کا احتجاج، نعرے بازی، واک آؤٹ۔ پی ٹی آئی کے رکن شاہد خٹک نے کورم کی نشاندہی بھی کی لیکن کورم پورا نکلا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کسی پر کوئی چیز مسلط نہیں کرنی، جو رکن اضافی تنخواہ نہیں لینا چاہتے وہ لکھ کر دے دیں، ان کو اضافی تنخواہ نہیں ملے گی۔ ایاز صادق نے کہا جب ان کی حکومت ہو تو اسمبلیاں جعلی نہیں ہوتی، کسی اور کی حکومت ہو تو اسمبلیاں جعلی ہو جاتی ہیں۔ قومی اسمبلی کے 314 اراکین پر مشتمل ایوان میں صرف ایک رکن کا تنخواہ نہ لینے کا انکشاف۔ نواز شریف سمیت ایوان کے 313 اراکین ماہانہ تنخواہ وصول کر رہے ہیں۔
पीपल्स पार्टी की आसवा भुट्टो वाहिद रुकन हैं जो कौमी असम्बली से तनख्वाह वसूल नहीं कर रही। कोर कमांडर हाउस में घुसकर तोड़फोड़ की गई, एक घर में टीवी स्क्रीनों पर डंडे मारे गए। क्या दुनिया में कभी कहीं कोर कमांडर हाउसेस पर हमले हुए? मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल से मुतालिक केस में जस्टिस हसन अजहर रिजवी के रिमार्क्स। जस्टिस नईम अख्तर अखवान ने वकील से सलमान अकरम राजा से पूछा, पार्लियामेंट का काम सुप्रीम कोर्ट से क्यों कराना चाहते हैं? इख्तियार समाज से बाहर ना निकले। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, पार्लियामेंट पता नहीं किन कामों पर पड़ी हुई है, जो बातें आप जहां कर रही हैं वो पार्लियामेंट के करने की हैं। अपने मुल्क के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाओगे, जो अपने मुल्क पे हमले करते हैं तो ये शख्स आपका दोस्त कभी नहीं हो सकता। दूसरों के बच्चों को ये तरगीब देनी, इज्जतें उछालो, झूठे इल्जाम लगाओ और खुद 4 साल की हुकूमत रही है, एक धेले का काम नहीं किया। अपने मुल्क पर हमलों की तालीम देने वाला आपका दोस्त नहीं हो सकता। वादा करें कभी मुल्क के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का लाहौर में तलबा और तालिबात से खिताब, कहा, आप लोगों ने किसी का ईंधन नहीं बनना। इंसान तरक्की कर रहा हो तो टांके खींचने वाले बहुत होते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मुझ पर ज़ाती हमला किया। आपका काम ज़ाती हमले करना नहीं, अवाम की खिदमत है। खैबर पख्तूनख्वा के बच्चे मुझे कह रहे हैं हमें भी स्कॉलरशिप और लैपटॉप दें, बच्चों के लिए जो हो सका करूंगी। कराची वालों का बड़ा मुतालबा मान लिया गया। कराची में पुराने मकानों, फ्लैट्स और कमर्शियल प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर कम टैक्स लगेगा। कीमतों का तनखीना कम करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कराची में 30 साल से ज़ायद पुरानी रिहायशी फ्लैट की कीमत 50% कम तस्वुर होगी। 25 साल से पुरानी कमर्शियल प्रॉपर्टी की वैल्यू 10% कम समझी जाएगी। 15 से 20 साल पुराने मकान की तामीर शुदा हिस्से की कीमत का तखमीना भी 10% कम लिया जाएगा। कराची डिफेंस की कमर्शियल प्रॉपर्टी वैल्यू कम होने के बजाय 15% ज़्यादा तस्वुर होगी। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को एक बार फिर सुबकी का सामना। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन का मोदी से मुसाफा करने से इनकार। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म हाथ हिलाते रह गए, फ्रांसीसी सदर नजरअंदाज कर गए, आगे बढ़ गए। वीडियो वायरल। फ्रांसीसी सदर पेरिस में होने वाली मसनूई ज़हानत से मुतालिक समिट में शरीक थे। सदर मैक्रोन सबसे गर्मजोशी से मिले, मगर भारतीय वज़ीर-ए-आज़म मोदी को घास न डाली। फ्रांसीसी सदर मोदी के साथ बैठने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से भी मिले। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की पुर्तगाली हममनसब से मुलाकात। सदारती महल आमद पर सदर आसिफ अली जरदारी का पुरतपाक इस्तकबाल किया। सदर जरदारी ने कहा, पाकिस्तान पुर्तगाल के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। आसिफ जरदारी की पुर्तगाल के सदर को दौरे पाकिस्तान की दावत। कहा, पुर्तगाली सदर के दौरे से दोस्ती का बंधन मजीद मजबूत होगा। वज़ीर-ए-आज़म से दुबई में ग्रुप चेयरमैन और CEO DP वर्ल्ड सुल्तान अहमद बिन सलीम ने भी मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी सरमायाकारों के लिए पुरकशिश मुकाम बन गया है। SIFC के जरिए कारोबारी माहौल को बेहतर बनाया। वज़ीर-ए-आज़म से अमरीकी कारोबारी शख्सियत और सरमायाकार की भी मुलाकात। पेश ने कहा, पाकिस्तान में सरमायाकारी के मंसूबों पर जल्द अमल दरामद के ख्वाह हैं। शहबाज शरीफ ने कुवैती हममनसब, श्रीलंकन सदर और बोस्निया के रहनुमा से मुलाकात की। IMF मिशन ने अफसरान के एसेट डिक्लेरेशन के लिए मजीद मोहलत की हुकूमती दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। ज़राए के मुताबिक सरकारी अफसरान के असासों को डिक्लेयर करने के लिए मुसव्विदे पर मुशावरत शुरू कर दी गई है। सिविल सर्वेंट एक्ट से तरमीमी ड्राफ्ट फरवरी में ही IMF को फराहम किया जाएगा। हुकूमती ज़राए का कहना है कि असासों के डिक्लेरेशन से मुतालिक कानून साजी अब फरवरी के बाद हो सकेगी। हम
یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو آئین قانون کے مطابق ٹریٹمنٹ ملے. ہم جو موجودہ حکومت ہے اس سے ہم نے مذاکرات معطل کیے ہیں. اپوزیشن کے ساتھ گرینڈ اپوزیشن الائنس پہ ہماری میٹنگز ہو چکی ہیں. ہم سیاسی لوگوں کے ساتھ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں. اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے بشرا بی بی کی ملاقات. وکیل فیصل چودھری کہتے ہیں ایس او پی کے تحت بانی پی ٹی آئی سے وکلا کی بھی ملاقات کی. ہم چاہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کو فیئر ٹرائل ملے. گرینڈ اپوزیشن الائنس کی طرف جا رہی ہیں. ملک آئین کی بحالی قانون کی بالادستی ضروری ہے. لیبیا کشتی حادثہ میں 16 پاکستانیوں کی لاشیں نکالی گئیں. ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا حادثے کی اطلاع پر طرابلس میں پاکستانی سفارت خانے کی ٹیم نے زاویہ شہر کا دورہ کیا. غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق کشتی میں 63 پاکستانی سوار تھے. کشتی حادثے میں 37 افراد زندہ بچ گئے. زخمیوں میں 1 اسپتال، 33 مقامی پولیس تحویل، 3 طرابلس میں ہیں. 10 پاکستانیوں کی تلاش جاری ہے. وزیراعظم کا لیبیا کشتی حادثے میں پاکستانیوں کے جاں بحق ہونے پر اظہار افسوس. لواحقین سے تعزیت. کہا انسانی اسمگلنگ جیسے مکروہ عمل میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. سندھ کی جامعات میں بیوروکریٹس کو وائس چانسلر مقرر کرنے کے قانون میں ترمیم کا بل گورنر سندھ نے اعتراض لگا کر واپس بھیج دیا. گورنر سندھ نے کہا کہ وفاقی HEC کی ہدایات کے تحت VC ایک ماہر تعلیم ہونا چاہیے. وفاقی ہائر ایجوکیشن کمیشن کی ہدایات پر دیگر صوبے بھی عمل پیرا ہیں. PhD کے حامل افراد علمی قیادت، تحقیق اور انتظامی معاملات پر گہری سمجھ رکھتے ہیں. بیوروکریٹس کی تقریر تعلیمی معیار اور تحقیق کے ضمن میں پورا نہیں اترتی. پاکستان کی میرٹ کا قدر ہو رہا ہے. PMLN ہو، PTI ہو، جماعت اسلامی ہو، ان ساری سیاسی جماعتوں کو اب کراچی کے طلبہ و طالبات کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا. ڈومیسائل سسٹم ختم کیا جائے. انٹرمیڈیٹ اور میٹرک بورڈ اور جہاں ان کی رہائش ہو اس پر انہیں داخلے دیے جائیں. سندھ کی میڈیکل جامعات میں دوہرے ڈومیسائل پر ڈاؤ یونیورسٹی انتظامیہ نے سیکرٹری صحت کو خط لکھ دیا. خط میں کہا گیا دوہرے ڈومیسائل کی بنیاد پر 18 داخلے منسوخ کیے. ڈاؤ یونیورسٹی میرٹ پر داخلے فراہم کرتی ہے. MKM نے ڈومیسائل سسٹم ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا. فاروق ستار کہتے ہیں کراچی میں میرٹ کا قتل کیا جا رہا ہے. نون لیگ، PTI، جماعت اسلامی، NP، JUI سب کو کراچی کے طلبہ کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا.